बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 अप्रैल 2024 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हालमा बदलती सूरत हाल, बदलती खबरों और बदलते कानून पर नज़र रखना चाहते हैं तो हम लाते हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को भी मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हरमैन शरफैन में डिजिटल बैग्स प्रोग्राम का ऐलान। सऊदी अरब में हरमैन शरफैन में मजहबी अमूर की सदारत ने डिजिटल बैग्स प्रोग्राम का आगाज़ किया है, जो उम्रा ज़ायरीन को मरूफ उलमा और इस्लामी मुबल्लिगीन की बुकलेट पेश करता है। इस प्रोग्राम का मकसद मुक़द्दस मकामात पर उम्रा अदा करने वालों की बढ़ती हुई तादाद में एतदाल और मजहबी बेदारी को फ़रोग़ देना है। अरब न्यूज़ के मुताबिक ज़ायरीन मतलूबा बुकलेट का बार कोड स्कैन करके डिजिटल बैग प्रोग्राम में एंटर हो सकते हैं। इस तरह वो इस बुकलेट के पूरे मवाद तक रसाई और दूसरे लोगों के साथ इसको शेयर भी कर सकते हैं। हरमैन शरफैन में मजहबी अमूर की सदारत ने रमज़ानुल मुबारक के दौरान मुतअद्दिद मजहबी सरगर्मियाँ और प्रोग्राम किए हैं, जिनमें अतियात की मुहिम शामिल है। मुक़द्दस महीने के आखिरी दिनों में लाखों ज़ायरीन की आमद मुतवक्के है। इस दौरान मज़ीद सरगर्मियाँ जो हैं वो मुनक्कद की जा रही हैं। कौन सी ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर जुर्माने में 50% रायत नहीं होगी। सऊदी कबीना की जानब से ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर जुर्मानों की पेमेंट करने में 50% डिस्काउंट की मोहलत का आगाज़ 18 अप्रैल 2024 से होगा। ट्रैफिक पुलिस ने मोहलत और रायत के हवाले से ज़वाबित की तफसीलात जो हैं वो जारी कर दी हैं। ट्रैफिक पुलिस की जानब से बताया गया है कि चालान की अदायगी 18 अप्रैल 2024 के बाद से शुरू होगी, जिसमें उन तमाम ट्रैफिक चालान की रकम पर 50% रायत दी जाएगी जो सलामती ज़वाबित के दायरे में ना आते हों। रायती मुहिम तारीख़ इजरा के बाद से 6 माह तक जारी रहेगी, यानी कि 18 सितंबर 2024 तक। इस दौरान जुज़वी या कुली जुर्मानों की अदायगी पर 50% जो है वो रायत हासिल की जा सकेगी। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि रायती मोहलत के दौरान 4 इक़साम की खिलाफ वर्जियाँ ऐसी हैं जिन पर रायत नहीं दी जाएगी, जो सलामती से मुतल्लिक हैं। कार स्क्रैचिंग, नशे की हालत में ड्राइविंग करने का चालान, ऐसी सड़कें जहाँ मैक्सिमम स्पीड लिमिट 120 किलोमीटर फी घंटा है, उन सड़कों पर मुकर्रर हद से 50 किलोमीटर रफ्तार से ज़्यादा चलाने पर होने वाला चालान, और शाहराहें जहां हद रफ्तार 140 किलोमीटर फी घंटा है, वहां 170 या उससे ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से गाड़ी चलाने पर होने वाले चालान पर यह डिस्काउंट नहीं होगा। ज़वाबित के मुताबिक रायत से फ़ायदा उठाने के लिए तमाम चालान बैक वक़्त या एक से ज़्यादा चालान होने की सूरत में एक एक करके भी अदा किए जा सकते हैं। पब्लिक सिक्योरिटी ने मक्का में रहने वालों से कहा है कि वो अपने घरों के इर्द गिर्द नमाज़ पढ़ें और हरम में रश को कम करें। जनरल डायरेक्टर ऑफ पब्लिक सिक्योरिटी ने मक्का मुकरमा में नमाजियों से कहा वो अपने घरों के करीब मसाजिद में नमाज अदा करें और नमाजियों और उम्रा ज़ायरीन के हजूम में इजाफा न करें। तफसीलात में पब्लिक सिक्योरिटी ने मोबाइल फ़ोन पर एक टेक्स्ट मैसेज भेजा, जिसमें शहरियों और रहायशियों को अपने करीब की मसाजिद में नमाज अदा करने की अपील की गई है, ताकि रश को कम किया जा सके। और नमाजियों और उम्रा करने वालों की इन दिनों कसीर तादाद जो है वो मस्जिद हरम में मौजूद है। मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी में लॉस्ट एंड फाउंड की सर्विस। अज़ीमुश्शान मस्जिद में आने वाले ज़ायरीन की सहूलत उनके आराम के लिए जामे मस्जिद, मस्जिद नबी और मस्जिद हरम में जनरल अथॉरिटी की जानब से मशरक़ी सहन में एक गुमशुदा और खोया हुआ जो है लॉस्ट एंड फाउंड जो है सेंटर शुरू किया गया है, जिससे ज़ायरीन को जो है कनेक्ट करने में आसानी होगी है। अगर कोई चीज़ गुम हो जाती है तो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं 24 घंटे काम करती हैं। वो वज़ारत दाखिला के अबशर पोर्टल के ज़रिए इलेक्ट्रॉनिक तौर पर जो रिपोर्ट्स हैं वो वसूल करती हैं, जिसमें रिपोर्ट करने वाले के तमाम डॉक्यूमेंट्स और पिक्चर्स वगैरह भी अटैच की जाती हैं। उसके बाद तमाम डाटा उनका सिस्टम में अबशर में रखा जाता है। जब उनके चीज़ें मिल जाती हैं तो उनके मालिकान को दिया जाता है, और फिर उसके लिए अबशर पर प्लेटफॉर्म पर जो है रिपोर्ट की जा सकती है। उसके लिए वज़ारत दाखिला के अबशर पोर्टल पर जाएँ, इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज में जाएँ, और उसके बाद जो है इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज के बाद जो है सिलेक्ट करें मैसेजेस को। उसके बाद मस्जिद हरम यानी कि उसकी ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे आप। उसके बाद आप लॉस्ट एंड फाउंड के ऑप्शन को क्लिक करते हुए अपनी रिपोर्ट को वहाँ पर जो है वो जमा करवाएंगे। आपको एक रेफरेंस नंबर भी दिया जाएगा। इसके अलावा जो है उन्होंने राब्ता नंबर भी दिए हैं, जो आप व्हाट्सएप नंबर 0504321147 या 0125751204 या और एक्सटेंशन 106 के ज़रिए भी आप अपनी कंप्लेंट्स कर सकते हैं। सऊदी अरब में साल 2023 के दौरान तेल के अलावा शोबे में रिकॉर्ड मुनाफा कमाया।
سعودی عرب کی وزارت تجارت نے سال 2023 کے دوران غیر تیل تجارتی سرگرمیوں کی تفصیلات جاری کی ہیں اور تیل کے علاوہ ان شعبوں کے بارے میں بتایا گیا جو گزشتہ سال ریکارڈ منافع کے ساتھ سر فہرست رہے۔ سعودی عرب کی کل غیر تیل کی معیشت تقریباً 1.7 ٹریلین ریال تک پہنچ گئی ہے۔ غیر سرکاری جو سرمایہ کاری ہے اس میں 57% اضافہ ہوا، جن کی کل مالیت 959 ارب ریال بتائی گئی ہے، اور سروسز کی برآمدات اسی سال تقریباً 319% اضافہ ہوا ہے۔ سال 2024 کی پہلی سہ ماہی کے لیے کاروباری شعبے کے سہ ماہی بلیٹن کے مطابق نمایاں ترقی حاصل کرنے کے لیے امید افزا تجارتی شعبے سعودی عرب کے ویژن 2030 کے ذریعے مقامی اور غیر ملکی کاروباری شعبے کے لیے شروع کیے گئے مواقع میں سے ایک ہیں۔ پٹاخے تیار کرنا، درآمد کرنا اور رکھنا ممنوع ہے اور اس پر جرمانہ ہے۔ پبلک پروسیکیوشن سعودی پبلک پروسیکیوشن نے کہا کہ اجازت نامے کے علاوہ دھماکہ خیز مواد تیار کرنا، رکھنا، برآمد کرنا، درآمد کرنا، بیچنا، استعمال کرنا، ٹرانسپورٹ کرنا، سٹور کرنا اور کسی کو اس کی تربیت دینا تمام منع ہے اور قانون کے مطابق اس پر سزا اور جرمانہ مقرر ہے۔ کوئی بھی ایسا کرتا ہے اس کو 6 ماہ تک قید اور 1 لاکھ ریال تک جرمانہ یا ایک یا دونوں میں سے دونوں سزائیں بھی دی جا سکتی ہیں۔ عید الفطر کی چھٹیوں کے ساتھ ہی محفوظ چھٹیوں کی مہم کا آغاز۔ روڈز اتھارٹی سعودی عرب میں سڑکوں کی جنرل اتھارٹی نے وزارتی کمیٹی برائے ٹریفک سیفٹی کے تعاون سے عید الفطر کی چھٹی کے موقع پر محفوظ چھٹیوں کے عنوان سے ایک آگاہی مہم شروع کی ہے۔ اتھارٹی چھٹیوں کے اوقات میں سڑک استعمال کرنے والوں کی حفاظت کے لیے کوشاں ہے۔ اتھارٹی نے ڈرائیونگ کے دوران موبائل فون کا استعمال نہ کرنے کے علاوہ سیٹ بیلٹ پہننے کی اہمیت پر زور دیا، چاہے ڈرائیور کے لیے ہو یا گاڑی کے باقی مسافروں کے لیے رفتار کی حد پر عمل کیا جائے۔ انہوں نے بچوں کی جو سیٹ ہیں اس کے مخصوص جگہ پر رکھنے کی ضرورت پر بھی زور دیا کیونکہ اس سے ان کی حفاظت پر بڑا اثر پڑتا ہے، خاص طور پر حادثات کے دوران اللہ نہ کرے۔ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ ٹائر اور گاڑی کے دیگر سامان کی جانچ پڑتال کر لی جائے اور سفر کرنے سے پہلے مناسب اور کافی نیند لینے کی ضرورت ہے۔ روڈ اتھارٹی نے بارش اور جغرافیائی تبدیلیوں کے دوران گاڑی چلانے کے خلاف خبردار کیا ہے، جبکہ گاڑی میں تمام حفاظتی آلات رکھنے کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ سوشل میڈیا کے ذریعے جھگڑا اور نسل پرستی پھیلانا سائبر کرائمز میں آتا ہے۔ وکیل بشیر سالم القرشی نے خبردار کیا کسی بھی ویب سائٹ یا سوشل میڈیا پر جھگڑے شائع کرنا سائبر کرائمز کی کیٹیگری میں آتا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس واقعے کو درست ثابت کرنے کے لیے انہیں شائع کرنا درست نہیں۔ انہوں نے سائبر کرائمز کے ایک گروپ کی وضاحت کی جیسے کہ الیکٹرانک فراڈ یا قبائلی جنونیت یا نسل پرستی پھیلانا، جس کی سزا 1 سال سے لے کر 10 سال تک قید اور 5 لاکھ ریال سے شروع ہو کر 5 ملین ریال تک کا مالی جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا سائبر کرائم سے مراد کوئی بھی ایسا فعل ہے جس میں کمپیوٹر یا انفارمیشن نیٹ ورک کا استعمال سائبر کرائم سے نمٹنے کے نظام کی دفعات کی خلاف ورزی کرنا شامل ہے، اور یہ کہ معاشرے کے بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ سائبر کرائمز جو ہیں صرف دوسرے لوگوں کے ہوتے ہیں جو گروپس یا تنظیموں وغیرہ کے، لیکن اس میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپ جانے انجانے میں کرتے ہیں جو کہ سائبر کرائمز میں آ سکتی ہیں۔ سعودی ٹریفک نے 1482 گاڑیاں ضبط کر لیں جن کے مالکان نے معذور افراد کی پارکنگ میں پارک کیا تھا۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے معذور افراد کے لیے مخصوص جگہوں پر گاڑی کھڑی کرنے پر اپنی مہم شروع کر رکھی ہے۔ ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں ٹریفک کے محکموں نے خلاف ورزی کرنے والی 1482 گاڑیاں ضبط کی ہیں جن کے مالکان نے معذور افراد کے لیے مخصوص پارکنگ پر گاڑیاں پارک کی تھیں۔ یہ خلاف ورزی کرنے والی جو گاڑیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے سعودی عرب کے تمام علاقوں میں ٹریفک محکموں کی جاری فیلڈ ورک کے حصے کے طور پر سامنے آیا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے تمام لوگوں سے تعاون کرنے اور ٹریفک نظام میں موجود قوانین پر عمل کرنے کی بھی اپیل کی ہے۔ صحت مند زندگی گزاریں، پائیدار توانائی حاصل کرنے کے لیے پروٹین سے بھرپور غذا کو اپنا اہم حصہ بنائیں۔ وزارت صحت کے آگاہی پلیٹ فارم لیو ہیلدی نے توانائی کے احساس کو طول دینے کے لیے پروٹین سے بھرپور غذا کو اہم کھانوں کے طور پر منتخب کرنے کا مشورہ دیا، جیسے مچھلی یا چکن بریسٹ۔ تفصیل سے لیو ہیلدی اکاؤنٹ نے ٹویٹر پر کہا کہ اگر ہم اپنی اہم ڈش کو پروٹین سے بھرپور بناتے ہیں جیسا کہ مچھلی یا چکن بریسٹ تو یہ آپ کو توانائی کا طویل احساس دے گا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ گوشت میں موجود پروٹین کو ہضم ہونے اور جذب ہونے میں زیادہ وقت لگتا ہے، اور جب آپ اسے سارا اناج، پھلوں اور سبزیوں میں پائے جانے والے کاربوہائیڈریٹس کے ساتھ کھاتے ہیں تو یہ خون میں شوگر کے اخراج کو سست کر دیتا ہے، اس لیے آپ کو زیادہ پائیدار توانائی ملتی ہے۔
हम बात करेंगे सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजैक्शन सेंटर्स पर आज के सऊदी रियाल के रेट के बारे में। पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान की। तो पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है आपको 73 रुपये 60 पैसे, STC पे दे रहा है 73 रुपये 19 पैसे, तहवीला रांची दे रहा है 73 रुपये 20 पैसे, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 73 रुपये 56 पैसे, मनीग्राम दे रहा है 73 रुपये 20 पैसे, टेली मनी दे रहा है 73 रुपये और 25 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 22 रुपये 5 पैसे, STC पे 21 रुपये 83 पैसे, तहवील अराजी 21 रुपये 80 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 88 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 73 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 70 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।